जन्नत के पत्ते बाब नंबर 7। अंधेरे कमरे में मध्यम सब्ज लाइट बल्ब की रोशनी बिखरी थी और जजीरे के साहिल से सर टकराती लहरों की सरसराहट यहाँ तक महसूस होती थी। आयशे आंखों पे बाजू रखे करीबन नींद में जा चुकी थी जब बहारी ने पुकारा, आयशे बात सुनो। वो चित लेटे छत पे किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रही थी। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। आयशे की आवाज नींद गुनूदगी से बोझल थी। जब बंदा बार बार झूठ बोलता है तो क्या होता है? अल्लाह ताला से अपना पास बहुत झूठ बोलने वाला लिख लेता है। बहारे ने चौंक कर उसे देखा। आयशे की आंखों पे बाजू था। शुक्र कि वो बहारे का चेहरा नहीं देख सकती थी। अपने पास किधर? आसमानों पे। हाँ, आसमानों पे। क्या उसके नाम के साथ झूठा किसी बड़े पोस्टर पे लिखा जाता है? शायद ऐसा ही हो। अब सो जाओ आयशे। अगर अल्लाह ताला वो पोस्टर आसमां पे बिछा दे तो क्या सबको उनके नाम के साथ झूठा लिखा नजर आएगा? उसकी आवाज में अनजाना सा खौफ था। चश्मे तसव्वुर में उसने देखा, बाहर तारीक आसमां पे सुर्ख अंगारों से लिखा था, अनातोलिया की बहारे गुल, बहुत झूठ बोलने वाली। हाँ, सबको हर जगह से वो नजर आएगा। जो घर के अंदर कमरे के अंदर होगा उसे भी। हाँ, अब सो जाओ बच्चे, सुबह काम पे जाना है। और अगर कोई बेड के नीचे घुस जाए तो वहां से भी आसमान नजर आएगा। हाँ, और बहारे गुल, तुम अब बोली तो मैं तुम्हें ट्रंक में बंद कर दूंगी। आयशा झुंझुलाकर बोली थी। उसकी नींद बार बार टूट रही थी। वो सारे दिन की थकी हुई थी। बहारे जरा उसी आयशे के करीब खिसकी और उसके चेहरे के कान के करीब ले आई। आयशे, उसने बहुत धीमी सी सरगोशी की, क्या ट्रंक के अंदर से आसमान नजर आएगा? अल्लाह अल्लाह। आयशे ने गुस्से से बाजू दबाया। बहारे ने गड़ाप से मुंह कंबल के अंदर कर लिया, मगर उसे कंबल के अंदर भी आसमान नजर आ रहा था। सुर्ख अंगारे इसी तरह दहक रहे थे। उस शाम वो टक्सम अपनी सुर्ख हील ठीक करवाने आई थी। जब हील जुड़ गई तो वो किसी ख्याल के तहत शापरली स्क्वायर के मुजस्सिमे की तरफ आ गई। इस्तकलाल यमनी, मुजस्सिमे आज़ादी। मुजस्सिमे के गिर्द घास के गोल कत्ती अर्जी को मस्बत के निशान की तरह दो गुजरगाहों ने काट रखा था, जिससे गोल कत्ता 4 बराबर खानों में बट गया था। कंपास के 4 खाने, हर 100 ट्यूलिप्स की महक थी। बहादुर जनरल अब मुजस्सम खूबसूरत उसके सामने खड़े थे। अतातुर्क मुस्तफ़ा कमाल पाशा, ये वो दूसरा पाशा था जिससे उसको शदीद नफरत होने लगी थी। सिर्फ इसकी वजह से वो रोज क्लास में स्कार्फ उतारती थी और टॉली उसको एक इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट के साथ देखा करती थी। उस एक आदमी ने उसे हरा दिया, मगर इंसान को कोई चीज नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार मान ना ले। डीजे कहीं दूर से बोली थी। वो चंद कदम कदम मजीद आगे चलकर आई। उसने मुजस्सिम हुए झंझू की पत्थर आंखों में देखा। ये आदमी क्यों जीता? क्योंकि ये लड़ना जानता था, क्योंकि उसने शिकस्त तस्लीम नहीं की थी, क्योंकि वो लड़ता रहा था यहाँ तक कि उसे फतह मिल गई। और एक जंगजू को कैसे हराया जाता है? उसने मेजर अहमद से दिल ही दिल में पूछा था। से मुकाबला करके उससे तब तक लड़े जब तक फतह ना मिल जाए या जान ना चली जाए। जवाब फौरन आया था। अगर वो गलत होकर इतना पुरएतमाद था तो वो सही होकर पुरएतमाद क्यों नहीं थी? वो गलत होकर जीत सकता है तो वो सही होकर क्यों नहीं जीत सकती? वो क्यों उतारे स्कार्फ? वो उन लोगों के पीछे अल्लाह ताला को क्यों ना करे? ज्यादा से ज्यादा सबांजी वाले निकाल देंगे तो निकाल दें, मगर क्यों निकाल देंगे? और नहीं, वो न स्कार्फ उतारेगी न मैदान छोड़ेगी। वो अतातुर्क के मुजस्सिमे को यही स्कार्फ लपेटकर सबांजी के क्लासरूम में बैठकर पढ़कर दिखाएगी। मस्जिद में जो फैसला मैंने किया था उसे अब बस पूरा करना है। तैयबुर्दगान को कानून बदलना पड़े सो बदले। वो मजीद इस जिल्लत से नहीं गुजरेगी। अल्लाह ताला की हुदूद मजाक नहीं होती। अब वो स्कार्फ पहन कर ही पढ़ेगी। देखते हैं कौन रोकता है उसे। उसकी माँ उसे रोए। अतातुर्क के मुजस्सिमे को देखते हुए उसने अहद किया था कि वो उसे जिंदगी भर अपने स्कार्फ पे समझौता नहीं करता। वो नकाब नहीं कर सकती, वो बुर्का नहीं ओढ़ सकती, मगर स्कार्फ ओढ़ना ये एक काम है जो वो कर सकती है। तो फिर उसे रोकने का हक किसी को नहीं। कोई रास्ता तो होगा। रास्ता जरूर होता है, मेजर अहमद ने कहा था। रास्ते ढूंढे जाते हैं, उसे भी रास्ता ढूंढना था। आईने में अपने अक्स को देखते हुए उसने स्कार्फ को ठोड़ी तले पिन से जोड़ा, फिर सामने के दो तिकोनों पल्लुओं में से एक को मुखालिफ सम चेहरे के गिर्द लपेटकर सर की पुश्त पिन से लगा दिया। स्कार्फ खासा बड़ा था। दूसरे पल्लू ने सामने से उसे ढक दिया। नीचे सियाह स्कर्ट पे उसने पूरी आस्तीनों वाला मैरून
پھولدار بلاؤز پہن رکھا تھا، توقع کے برخلاف میرون سکارف کے حالے میں دمکتا اس کا چہرہ کافی اچھا لگ رہا تھا۔ کتابیں اٹھائے بے کندھے پہ ڈالے جب وہ سبانجی کی مرکزی عمارت کے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی تو سامنے ہی ٹالی چند یورپین اسٹوڈنٹس کے ساتھ آتی دکھائی دی۔ وہ گزرتے گزرتے آج کل حیا کے اسکارف پہ کوئی تبصرہ کر دیا کرتی تھی۔ اب بھی حیا کو آتا دیکھ کر اس کے لبوں پہ استہزائیہ مسکراہٹ ابھری۔ حیا، اس نے زور سے آواز دی۔ حیا نے اسے نظر انداز کر کے تیز تیز سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ آج اس کی پہلی کلاس ٹالی کے ساتھ تھی۔ حیا، what color is your hair today? Blue. حیا بنا کچھ کہے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ پیچھے سے آتے قہقہے کو اس نے نظر انداز کر دیا تھا۔ آج کل جہاں ان لڑکیوں سے سامنا ہوتا وہ اسے تمسخر سے عرب لڑکی کہہ کر پکارا کرتی تھی۔ بدتمیز نہ ہوں تو آج وہ بنا اسکارف اتارے کلاس میں چلی آئی اور دوسری قطار میں بہت اعتماد سے بیٹھ گئی۔ چند ہی لمحوں بعد ٹالی اس کے ساتھ آ بیٹھی۔ تم نے اسکارف نہیں اتارا؟ کیا ابھی سب کے سامنے اتار دو گی؟ جواباً اس نے بہت اعتماد سے مسکرا کر ٹالی کو دیکھا۔ دیکھتے ہیں جتانے والے انداز میں کہہ کر وہ کتابیں جوڑنے لگی۔ اندر سے اس کا دل بھی عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا۔ آج کیا ہوگا؟ وہ اسے نکال دیں گے کیا؟ پروفیسر بابرسات نے ابھی لیکچر دینا بھی نہیں شروع کیا تھا کہ ان کی نگاہ حیا پہ پڑ گئی۔ میس، میرا خیال آپ کو کلاس روم میں اسکارف کرنے کی اجازت ہے؟ وہ براہ راست اسے مخاطب کر کے بولے۔ بہت سے طلباء و طالبات گردنیں موڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ جو بہت ساری بڑی بڑی باتیں، احادیث، آیات، اقوال اس نے اس موقع کے لیے یاد کر رکھے تھے، وہ سب اسے بھول گئے۔ اسے سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ کیا کہے۔ وہ بالکل خالی خالی نگاہوں سے پروفیسر کا چہرہ دیکھنے لگی۔ ٹالی بھی مسکراہٹ دبائے اسے دیکھ رہی تھی۔ میس، آپ ہیڈ کورنگ ریموو کریں، انہوں نے دہرایا۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے راستہ نکال دیتا ہے، عائشہ نے ایک دفعہ کہا تھا، مگر اسے سارے راستے بند نظر آ رہے تھے۔ سب اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے تبھی پیچھے سے کوئی ترک لڑکی بول اٹھی، سر یہ ایکسچینج اسٹوڈنٹ ہے، مہمان، اور یہ رول مہمانوں پہ اپلائی نہیں ہوتا۔ اس نے جلدی سے اپنے پروفیسر کو کچھ یاد دلایا تھا۔ اوہ سوری، آپ مہمان ہیں، پلیز تشریف رکھیے۔ پروفیسر بہت شائستگی سے معذرت کر کے لیکچر شروع کرنے لگے۔ ٹالی کے لبوں سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ حیا نے ایک نظر اسے دیکھا اور دھیرے سے مسکرائے، پھر گردن موڑ کر پیچھے اپنے محسنہ کو دیکھنا چاہا۔ لیکچر شروع ہو چکا تھا، تمام سر جھکنے لگے تھے۔ وہ اس لڑکی کو دیکھ نہیں پائی سو چہرہ واپس موڑ لیا۔ اس کے دل و دماغ سن ہو چکے تھے۔ کسی خواب کی سی کیفیت میں اس نے لکھنا شروع کیا۔ سب اتنا آسان ہوگا اس نے کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا۔ یہیں رکھا تھا، کہاں جا سکتا ہے؟ وہ ویکینڈ پہ بے وقدہ آئی تھی اور اب عائشہ اور بہارے کے ساتھ مل کر ساری اسٹڈی چھان کر مایوسی سے کہہ رہی تھی، وہ بہت قیمتی تھا، میں اسے کھونے کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ ساتھ کھڑی بہارے کا چہرہ زرد اور سر جھکا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ بہت دھیرے سے چل رہے تھے۔ آج شاید وہ بیمار تھی۔ نہیں، کیا ہوا بہارے کا پھول؟ تمہیں کیا ہوا بہارے کا پھول؟ وہ بہارے کا یہ پجمزدہ انداز کافی دیر سے محسوس کر رہی تھی، سو پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ بہارے نے گردن اٹھا کر خالے خالے خاموش نظروں سے اسے دیکھا۔ وہی پرانا مسئلہ، صبح بہارے کو ایک سیپ ملا جس میں موتی نہیں تھا، حالانکہ مجھے تو آج بھی ایک سیپ نہیں ملا۔ عائشہ اپنے گھر سے پزل باکس کھو جانے پہ بہت اداس تھی۔ اب میرے سیپ سے موتی کبھی نہیں نکلے گا، بہارے بڑبڑائی۔ وہ دونوں محسوس کیے بنا اسٹڈی ٹیبل کے دراز کھول کھول کر دیکھ رہی تھی۔ وہ باکس عبد الرحمن کے ہاتھ نہ لگ جائے، مجھے اسی بات کا ڈر ہے۔ وہ باکس اس کو نہیں ملنا چاہیے عائشہ۔ بہارے کی جھکی گردن مزید جھک گئی۔ ملازمہ کبھی چوری نہیں کرتی، اس نے بھی باکس نہیں دیکھا، کہاں ڈھونڈیں؟ حیا تھکے تھکے سے انداز میں کرسی پہ گر سی گئی۔ اس کا دل بہت برا ہو رہا تھا۔ I'm sorry حیا، عائشہ نے آزردگی سے کہا۔ اسی پل کمرے میں دبی دبی سسکیاں گونجنے لگی۔ حیا نے چونک کر بہارے کو دیکھا، وہ سر جھکائے ہولے ہولے رو رہی تھی۔ بہارے، کیا ہوا؟ وہ دونوں بھاگ کر اس کے پاس آئیں۔ بہارے نے بھیگا چہرہ اٹھایا۔ وہ باکس عبد الرحمن کے پاس ہے، اس نے مجھے تمہیں بتانے سے منع کیا تھا۔ کیا؟ وہ سانس لینا بھول گئی۔ عائشہ خود ششدر سی کھڑی رہ گئی۔ مگر مجھے پتہ ہے کہ اس نے وہ کدھر رکھا ہے، میں تمہیں لا دیتی ہوں۔ بہارے ایک دم اٹھی اور باہر بھاگ گئی۔ وہ دونوں ساکت ششدر سی اپنی جگہ کھڑی تھیں۔ 5 منٹ بعد ہی بہارے واپس آئی تو اس کا بھیگا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پازل باکس تھا۔ وہ حیا کا پازل باکس ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں تھا۔ یہ لو تمہاری امانت۔ اس نے باکس حیا کی طرف بڑھایا۔ بہارے، گل، حیا سلیمان تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ اس نے بے اختیار جھک کر اس ننھی پری کے دونوں گال چومے۔ اور تم اس کو ڈانٹنا مت، سچ بولنے پہ کسی کو ڈانٹنا نہیں کرتے، اس نے ساتھ ہی عائشہ کو کہہ دیا تھا، جو بہارے سے ذرا سی خفا لگ رہی تھی، مگر اس کی بات سمجھ کر مسکرا دی۔ آنے کسی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ حیا کو واپس چھوڑنے کے لیے گھر سے نکل آئیں۔ بہارے قریبی کلب سے عبد الرحمن کا گھوڑا لے آئی تھی اور اب اس پہ بیٹھی ان دونوں کے عقب میں چل رہی تھی۔
उसे अब्दुर्रहमान ने राइडिंग सिखाई है, बहार से अच्छी राइडिंग पूरे अदा में कोई नहीं कर सकता। वो बस मुस्कुरा कर रह गई। अब्दुर्रहमान का नाम वो आखिरी नाम था जो वो उस वक्त सुनना चाहती थी। उसने उसका बॉक्स क्यों रखा, वो यही समझने से कासिर थी। तुम पे इसका बहुत अच्छा लगता है हया, उसे कभी मत छोड़ना। नहीं छोड़ूंगी, मैं सबांजी से जीत गई, मैं अतातुर्क से जीत गई, मुझे और क्या चाहिए। तुम्हें कुछ भी छोड़ना पड़े इसे मत छोड़ना, आयशी ने दोहराया। हया ने मुस्कुराकर सर हिला दिया। उनके अकब में घोड़े की पीठ पे बैठी बहार ने अचंभे से आयशे को देखा था। उसकी बहन इतने इसरार से अपनी बात दोहराती तो नहीं थी, फिर अब क्यों?